अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि पिछली एपिसोड के आखिर में आपने देखा कि सुल्तान महमद ने बिजांतीनियों के खुफिया हमले को नाकाम बना दिया था, जिसकी वजह से शहनशाह कॉन्स्टेंटीन और जस्टिनजानी काफी परेशान हो गए थे। इस मामले में सुल्तान महमद की मदद की थी गुलाटा के गवर्नर लामनीनी ने। इसके बाद नई एपिसोड शुरू होती है। 9 साल पहले का मंजर सामने आता है। महमद अपने कमरे में रो रहा होता है। इतने में उसकी सौतेली माँ मारा वहाँ पहुँचती है और कहती है, सुनकर बहुत अफसोस हुआ। तो महमद कहता है, कोई बात नहीं। दरअसल महमद की सगी माँ वफात पा गई थी। इसके बाद मारा कहती है, तुम्हारी माँ हमेशा तुम्हारे साथ रहेगी। फिर महमद कहता है, मैं उन्हें जानता ही कितना था, उनका चेहरा तक ठीक से याद नहीं है। अब गुजरा वक्त याद करने का क्या फायदा। दरअसल महमद बहुत छोटा सा था जब उसे सगी माँ से अलग कर दिया गया था। फिर मारा कहती है, मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहती हूँ, चलो मेरे साथ आओ। इसके बाद मारा उसे खिड़की के पास ले आती है जिसके बाहर सुर्ख चांद नजर आ रहा था। फिर मारा कहती है, पुराने लोग मानते थे कि सुर्ख चांद बहुत सी तब्दीलियां लेकर आता है। इस सुर्ख चांद को याद रखना महमद, एक दिन ये वापस आएगा जब तुम्हें इसकी सबसे ज्यादा जरूरत होगी, जब लगेगा कि सब कुछ खो चुका है। यह सुनकर महमद सोच में पड़ जाता है। इसके बाद मौजूदा मंजर सामने आता है जब रोमियो ने चुपके से उस्मानी बहरी जहाजों पर हमला कर दिया था। यह बहरी जहाज गोल्डन हान बंदरगाह के अंदर मौजूद थे। महमद के बरवक्त जवाब ने बिजांतीनियों का हमला नाकाम कर दिया और शिकारी खुद शिकार बन गया। इसके बाद महमद कहता है, कई साल पहले मेरे अबावदाद उस्मान ने ख्वाब देखा, एक बड़ा सा दरख्त जमीन से होगा, उसकी जड़ें 4 पहाड़ी चोटियों और 4 नदियों तक फैल गईं और इन नदियों के चारों तरफ खूबसूरत चमचमाते शहर बस गए। इस बड़े दरख्त की पत्तियां चमकदार तलवारों में बदल गईं। फिर अचानक तेज हवा चली और सारी तलवारें एक शहर की तरफ तन गईं और वो शहर था कॉन्स्टेंटिनिया। फिर महमद कहता है, हमारी तलवारें इस वक्त कॉन्स्टेंटिनिया पर तनी हुई हैं। शहनशाह को जल्द ही एहसास हो जाएगा कि कितना नुकसान हो चुका है। इस तरह कॉन्स्टेंटिनिया के मुहासरे को 23 दिन गुजर जाते हैं और 24वें दिन का आगाज होता है। सुल्तान महमद के सिपाही गोल्डन हान बंदरगाह के किनारे पर बचे हुए बिजांतीनी सिपाहियों को मार रहे थे। यह सब कुछ शहनशाह कॉन्स्टेंटीन और जस्टिनजानी भी दीवारों के ऊपर खड़े होकर देख रहे थे। इस तरह दोनों तरफ वाजे हो गया कि अब सुलह का कोई इम्कान नहीं है। अब या तो लड़ना था या मरना था और कोई रास्ता नहीं था। इस हमले में रूमी कमांडर कोको भी मारा गया था। जब इन मरे हुए बिजांतीनी फौजियों की लाशें वापस पहुंची तो हर तरफ दहशत फैल गई। शहनशाह कॉन्स्टेंटीन भी काफी अफसुर्दा दिखाई दे रहा था। फिर जस्टिनजानी कहता है, उस कमीने गद्दार लामनीनी ने हमें धोखा दिया, वो इसकी कीमत चुकाएगा। यह सुनकर लूकस कहता है, मैंने कहा था कि हम इन कैथोलिक ईसाइयों पर भरोसा नहीं कर सकते। फिर जस्टिनजानी कहता है, भरोसे की बात तुम कर रहे हो, हर रात जो तुम जासूसी के लिए शहर की दीवारों से बाहर जाते रहे हो, उसका क्या। लूकस कहता है, जुबान संभाल कर बात कर कमीने। तो जस्टिनजानी कहता है, मुझे नहीं, तुम्हें अपनी जुबान संभालनी चाहिए, जहरीले सांप। इतने में शहनशाह गुस्से में कहता है, खामोश, बच्चों की तरह लड़े जा रहे हो और यहाँ शहर खतरे में पड़ा हुआ है। अगर इसी तरह चलता रहा तो हमें तुर्कों के सामने हथियार डालने पड़ेंगे। यह सुनकर वो दोनों बैठ जाते हैं। फिर लूकस कहता है, सुल्तान ने हर मामले में हमें शिकस्त दी है, हमारे पास वक्त कम है। तो शहनशाह कहता है, उनके पास भी। मुहासरे में गुजरा हुआ हर दिन सुल्तान की पीठ पर बोझ बनता जा रहा है, हमारी मदद आती ही होगी। फिर एक वजीर कहता है, हर दिन हमारी मदद की अफवाहें सुनने को मिलती हैं। तो लूकस कहता है, वो अफवाहें हमारे ही जासूसों की फैलाई हुई हैं। फिर शहनशाह कहता है, पर वो अफवाहें सच हैं। वीनस ने मदद का वादा किया है, मदद आएगी और दीवारें भी कायम रहेंगी हमेशा की तरह। पहरेदारों को खबर कर दो, इमदादी बेड़ों को खोजने के लिए सिपाहियों की एक टोली भेजो। इसके बाद शहनशाह कहता है, अब मुझे अकेला छोड़ दो। यह सुनकर सब लोग उठकर बाहर जाने लगते हैं। कुछ देर बाद शहनशाह खड़ा हो जाता है और एक पुतले के सामने जाकर किसी गहरी सोच में पड़ जाता है। उस वक्त कॉन्स्टेंटिनिया के बारे में मुस्तकबिल की पेशगोइयां भी की जाती थीं। उनमें से एक ये थी कि एक वक्त में कॉन्स्टेंटिनिया पर एक ऐसा शहनशाह हुकूमत करेगा जिसका नाम कॉन्स्टेंटीन होगा और उसकी माँ का नाम हेलेना होगा और कॉन्स्टेंटिनिया पर रोमियो की हुकूमत उसी दौर में खत्म हो जाएगी। इस तरह ये पेशगोई शहनशाह कॉन्स्टेंटीन पर पूरी तरह लागू होती थी। यह सोचकर कॉन्स्टेंटीन कहता है, मैं वो कॉन्स्टेंटीन नहीं बनूंगा कि जिसका शहर तबाह हो जाए। ये कहकर वो पीछे मुड़ जाता है। नाजरीन, यहाँ आपको बताते चलें कि कॉन्स्टेंटिनिया पर बिजांतीनियों की हुकूमत 1100 साल से कायम थी और इसके मुस्तकबिल का फैसला आने वाले चंद दिनों में होने वाला था। दोनों तरफ से ताकत का पूरा इस्तेमाल किया जा रहा था। इसी दौरान जस्टिनजानी गुलाटा के गवर्नर लामनीनी को मार डालता है क्योंकि उसे पता चल गया था कि गवर्नर लामनीनी उस्मानियों को खबरें दे रहा है। इस तरह जस्टिनजानी उसे मारकर उसके ऊपर गद्दार का लेबल लगा देता है। इसके बाद मुहासरे के तकरीबन 2 माह गुजर जाते हैं। उस्मानी पड़ाव में मायूसी फैलने लगी थी। लड़ाई में अब बेरहमी जोरों पर थी। इन दिनों में महमद की फौज ने शहर पर बहुत ज्यादा हमले किए, लेकिन हर बार उन्हें नाकामी का सामना करते हुए लौटना पड़ा। जस्टिनजानी की दिफाई फौज उन पर भारी पड़ रही थी और वो भरपूर अंदाज में शहर का दिफा कर रहे थे। यह सूरत
صورتحال دیکھ کر سلطان محمد کافی پریشان ہو جاتا ہے کیونکہ محاصرہ لمبا ہوتا جا رہا تھا اور دن بدن عثمانی فوج کا نقصان بڑھتا جا رہا تھا۔ عثمانی فوجیوں میں مایوسی پھیلتی جا رہی تھی، جبکہ ادھر قسطنطنیہ کے اندر بھی بیزانطینی فوجی کم ہوتے جا رہے تھے اور ان کی دیواریں کمزور پڑتی جا رہی تھیں اور کھانے کی کمی بھی ہونے لگی تھی۔ ہر روز بے چینی مزید بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ قسطنطنیہ کی مقدس ہستیوں کی تصویریں شہر کی دیواروں پر چپکا دی گئی تھیں تاکہ فوج کا حوصلہ بڑھایا جا سکے۔ دونوں طرف لوگوں کو یقین تھا کہ اوپر والا کسی نہ کسی طرح ان کے ساتھ ہے۔ اب یہ گھیرا بندی اور جنگ نئے دور میں پہنچ گئی تھی۔ لڑائی کے زیادہ خطرناک طریقے استعمال کیے جا رہے تھے۔ اس طرح جسٹنیانی اور اس کے آدمی عثمانی فوج پر بہت بھاری پڑ رہے تھے اور قسطنطنیہ شہر کو مسلسل بچائے رکھنے میں کامیاب ہو رہے تھے۔ ادھر سلطان محمد اپنے خیمے میں کہتا ہے، اٹالین لوگ دیوار پر ہیں، ان کا سربراہ جسٹنیانی، اس کا نشانہ مجھ پر ہے، کچھ کرنا پڑے گا۔ یہ سن کر زرنوش پاشا کہتا ہے، میں اس کے آمنے سامنے جا کر اس کا حساب کرنا چاہتا ہوں سلطان۔ تو سلطان کہتا ہے، آپ کا جوش اپنی جگہ ہے زرنوش پاشا، پر یہاں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ زرنوش پاشا پوچھتا ہے، آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ تو آگے سے سلطان محمد مسکرانے لگتا ہے، شاید اس کے ذہن میں کوئی نیا آئیڈیا آ چکا تھا۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہوتا ہے۔ سلطان محمد اکیلا اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر قسطنطنیہ کی دیواروں کے سامنے پہنچ جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر ایک سپاہی جسٹنیانی کو بلاتا ہے تو وہ سامنے آ جاتا ہے۔ پھر زرنوش پاشا کی آواز آتی ہے جو بلند آواز میں جسٹنیانی کو پکارنے لگتا ہے۔ یہ دیکھ کر وزیر اعظم خلیل پاشا آہستہ سے کہتا ہے، زرنوش پاشا پاگل ہو گیا ہے کیا؟ یہ کیا کر رہا ہے؟ ادھر زرنوش پاشا بلند آواز میں کہتا ہے، جسٹنیانی، میں سلطان کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ یہ سن کر جسٹنیانی نیچے آتا ہے اور پھر دروازہ کھول کر باہر آ جاتا ہے۔ شہنشاہ کانسٹنٹین بھی دیوار کے اوپر آ کر یہ سب دیکھنے لگتا ہے۔ جسٹنیانی چلتے ہوئے آگے پہنچتا ہے تو اس کے سامنے سلطان محمد کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر جسٹنیانی مسکراتے ہوئے کہتا ہے، سلطان۔ پھر سلطان محمد کہتا ہے، تو تم ہی ہو وہ جینویز کرائے کے فوجی؟ جسٹنیانی کہتا ہے، مجھے اس سے بھی برا کہا جاتا ہے۔ پھر سلطان محمد کہتا ہے، سنو ڈاکو، ویسے تو تم اور تمہارے گروہ نے میرا کافی نقصان کیا ہے پر میری عزت بھی حاصل کی ہے۔ جسٹنیانی کہتا ہے، سن کر خوشی ہوئی سلطان۔ پھر سلطان محمد کہتا ہے، یہ جھوٹی تعریف نہیں ہے کرائے کے فوجی، اگر جھوٹی تعریف چاہیے تو ان لوگوں کے پاس جاؤ جنہوں نے چند سکوں میں تمہیں خرید لیا ہے۔ جسٹنیانی کہتا ہے، وہ عثمانی قیدیوں کو پھانسی پر لٹکا رہے ہیں، ان کے پاس میٹھی باتوں کا وقت نہیں ہے۔ پھر سلطان محمد کہتا ہے، یہ تمہاری لڑائی نہیں ہے، تم کرائے کے فوجی ہو اور میں تمہیں اور بڑی قیمت دے سکتا ہوں۔ تو جسٹنیانی کہتا ہے، آپ نے آنے میں بہت دیر کر دی سلطان۔ پھر سلطان محمد کہتا ہے، میں نے ایک افواہ سنی ہے کہ شہنشاہ نے جیت کے بدلے میں تمہیں لیمنوز آئس لینڈ دینے کا وعدہ کیا ہے۔ شہنشاہ نے تمہارے ساتھ ساتھ 3 اور آدمیوں کے ساتھ بھی یہی وعدہ کیا ہے، سنا نہیں ہے تم نے؟ اسی دوران اوپر کھڑا لوکس کہہ رہا تھا، شہنشاہ یہ کیا تماشا چل رہا ہے؟ ہمیں کیسے پتا کہ جسٹنیانی ہمیں دھوکہ نہیں دے رہا؟ دونوں کے سینے میں تیر اتار دیتے ہیں اور معاملہ ختم۔ ادھر سلطان محمد کہہ رہا تھا، دونوں طرف نظر گھماؤ فوجی، یہ جنگ تم جیت نہیں پاؤ گے۔ تو جسٹنیانی کہتا ہے، مجھے جیتنا نہیں ہے سلطان، اب زیادہ وقت نہیں بچا ہے، عیسائی فوجیں بس آتی ہی ہوں گی اور تم انہیں ہرا نہیں پاؤ گے۔ یہ سن کر سلطان محمد مسکرانے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے، ان کا ساتھ چھوڑ دو، بدلے میں تمہیں اور تمہارے گروہ کو ایک بڑی رقم اور زمین سے تول دوں گا۔ میں تمہیں سارے ایجین آئس لینڈز کا گورنر بنا دوں گا اور اپنی فوج بھی دوں گا، وہاں پر تم جو چاہو وہ کاروبار کر سکو گے اور وہ بھی بغیر کسی ٹیکس کے۔ سوچ کر دیکھو، تم شہنشاہ سے بھی زیادہ امیر ہو جاؤ گے۔ اس کے بعد جسٹنیانی کہتا ہے، یہ بتاؤ سلطان، کیوں نہ میں اسی وقت تمہارا سر کاٹ دوں اور سارا معاملہ یہیں کے یہیں ختم ہو جائے۔ یہ سن کر سلطان محمد آگے سے مسکرانے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے، سنو فوجی، تم شام تک مجھے جواب دے سکتے ہو۔ یہ کہہ کر سلطان محمد واپس چل پڑتا ہے جبکہ جسٹنیانی سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ جسٹنیانی کہہ رہا تھا، زرنوش پاشا نے میرا نام لے کر پکارا تھا۔ تو لوکس کہتا ہے، اور تم اس کے سامنے 2 ملانے لگے۔ اتنے میں دوسرا وزیر کہتا ہے، لارڈ لوکس وہ سفید پرچم لے کر آیا تھا، اس کی ساری باتوں کو سننا ہمارا فرض تھا۔ پھر لوکس پوچھتا ہے، کیا کہا اس نے؟ تو جسٹنیانی کہتا ہے، اس نے کہا کہ میں اپنے آدمیوں کے ساتھ اس کے سامنے سے ہٹ جاؤں، بدلے میں وہ ہماری جان بخش دے گا، اگر ہم یہاں سے بھاگ جائیں تو وہ ہمیں نہیں مارے گا۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ قسطنطنیہ شہر کے ایک طرف محمد کی فوج اپنے خیمے گاڑے ہوئے تھی، جبکہ دوسری طرف گولڈن ہان میں محمد کے بحری جہاز موجود تھے۔ ایسے میں رومیوں کو 2 طرف سے قسطنطنیہ کی حفاظت کرنی پڑ رہی تھی۔ دونوں طرف بہت بے رحمی دکھائی جا رہی تھی۔ اس لڑائی میں بڑی تعداد میں لوگ مارے جا رہے تھے۔ قسطنطنیہ میں عثمانی قیدیوں کو سزائیں دی جا رہی تھیں اور ان پر شدید تشدد کر کے موت کے گھاٹ اتارا جا رہا تھا۔ ایک زخمی سپاہی کو دیکھ کر لوکس کی خادمہ اینا حرکت میں آ جاتی ہے اور بیزانطینی فوجی کو کہتی ہے،
बस करो, दिख नहीं रहा वो जख्मी है, थोड़ा तो रहम खाओ, मुझे इसके जख्म साफ करने दो। तुम्हारे पोप ने कहा है कि बुराई के बदले में अच्छाई दिखाओ, शायद थोड़ी सी इंसानियत दिखाने से तुम खुदा को अपना मुंह दिखा पाओ। यह सुनकर वो रूमी सिपाही पीछे हट जाता है। इसके बाद ऐना उसकी रस्सी खोलने लगती है। दूसरी तरफ जस्टिन जानी अपने ठिकाने पर मौजूद होता है। इतने में शहजादी थर्मा वहाँ पहुँचती है। जस्टिन जानी कहता है, मुझे लगा कि तुम नहीं आओगी। थर्मा कहती है, मैं हमेशा अपने वादे निभाती हूँ। फिर जस्टिन जानी कहता है, तुम जहाँ जाना चाहती हो मैं तुम्हें ले जाऊंगा, बंदरगाह पर मेरा जहाज इंतजार कर रहा है। शहजादी थर्मा कहती है, पर शर्त ये है कि अगर हम बचे रहे तो। बंदरगाह तो तुर्क जहाजों से भरी पड़ी है, आखिर कितने दिन तुम उन्हें रोक पाओगे। जस्टिन जानी कहता है, मायूसी तुम पर अच्छी नहीं लगती थर्मा, मैं तुम्हें दूर ले जाऊंगा, इस मनहूस जगह से बहुत बहुत दूर। यह सुनकर थर्मा बहुत खुश हो जाती है।